बुक्स ऑनलाइन में खुश आमदीद। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस को ऑन कीजिए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम सामईन। आज हम मुमताज़ मुफ्ती की किताब अलीपुर के अली के 57वें हिस्से के साथ हाजिर हैं। इस वक्त हम इस किताब का जो बाब पढ़ रहे हैं उसका नाम है सादी। आइए शुरू करते हैं। मंजर आम। अगले रोज़ जब अली टेनिस मैच के मैदान में पहुंचा तो उसकी हैरत की इंतहा न रही। मंसर के हमरा सादी, बाजी और एक मोमर खातून थीं। वो तीनों बेनकाब थीं। अली उन्हें देखकर घबरा गया। आइए आइए, मंसर चिल्लाया, ये हैं इलियास साहब। इसने इस खातून को मुखातिब करके कहा, और आप वालदा साहिबा हैं। और इन्हें, इसने सादी और बाजी की तरफ देखकर कहा, इन्हें तो आप जानते हैं। अली ने झुककर वालदा को सलाम किया। अली ने शदीद ख्वाहिश के बावजूद सादी और बाजी की तरफ न देखा। उसमें हिम्मत न पड़ी। इसे मंसर के अल्फाज याद आ रहे थे। उसने कहा था ना कि फिर तखसीस क्यों की जाए। मंसर ने सादी और बाजी को मंजराम पर लाने से गुरेज न किया था। अली ने हैरत भरे एहतराम से मंसर की तरफ देखा। किस कदर पुरवकार था वो छोटा सा खूबसूरत आदमी। खेल के दौरान में अली ने दो एक बार चोरी चोरी सादी की तरफ देखा। इसके होंठों पर ऐसी मुस्कुराहट खेल रही थी जैसे वो सादी नहीं बल्कि सिकंदर हो जो दरिया जिहलम के किनारे खड़ा हो। खेल के वक्फे में वालदा के इशारे पर मंसर ने बैरे को आवाज दी, लेकिन इसकी आवाज किसी ने ना सुनी और वो उठकर चला गया। वालदा ने मुस्कुराकर अली की तरफ देखा। आपके मजाज अच्छे हैं, अली ने कुछ कहने के लिए कहा। वो मुस्कुराई और फिर कहने लगी, कभी मुझसे मिलो ना, मुझे तुमसे बातें करनी हैं। जी, अली ने जवाब दिया। घर पर आइए, कोई 12 बजे के करीब, वालदा ने कहा। बहुत अच्छा, अली ने झुकी झुकी निगाहों से जवाब दिया। घड़ी दे दीजिए इन्हें, सादी चमक कर बोली। जी, अली ने सादी की तरफ देखे बगैर कहा। कहीं 2 बजे ना आ जाए, वो बोली। जरूर आना बेटा, वालदा ने यूं जवाब दिया जैसे उसकी बात सुनी ही ना हो। जी, और मैं इंतजार करूंगी, वालदा बोली। और फिर मंसर की आमद पर वो दफतन चुप हो गई। मंसर आकर कुर्सी पर बैठ गया। वालदा साहिबा का वो और अली के सामने आ खड़ा हुआ और उस पर मुसल्लत हो गया। इसके अकब में गहरी पुरमानी खामोशी थी, मफहूम से लबरेज खामोशी। क्या वो अशारा और कनाया की अजमत से किस हद तक वाकिफ थे? अली हैरत से इस मोजिज़ खतून की तरफ देख रहा था। इसका सन 50 के लगभग होगा। इसके चेहरे पर वकार की निस्बत मोहब्बत के नकूश ज्यादा फैले हुए थे। इसकी मुस्कुराहट में एक हसरत ज़दा मिठास थी। अगले रोज दोपहर के वक्त जब अली सफ़ेद मंजिल में दाखिल हुआ तो वो और वजाहत से इसके रूबरू आ गया। वालदा पहले ही से ऊपर जंगले में इसका इंतजार कर रही थी। अली को देखते ही वालदा ने इसे रुकने का इशारा किया। कुछ देर तक वो दस्तक दिए बगैर दरवाजे पर खड़ा रहा। फिर दरवाजा खुला। जब वो अंदर दाखिल हुआ तो दरवाजा बंद कर लिया गया। निचली मंजिल वीरान पड़ी थी। रस्मी बातों के बाद वालदा ने कहा, मुझे अपनी बच्चियों से बड़ी मोहब्बत है, बड़ी मोहब्बत। उसकी आंखें अब दीदा हो गई। क्या करूं मैं, मुझे कुछ समझ में नहीं आता। और छोटी तो बड़ी ही प्यारी है, बड़ी ही। इसकी आंखों में आंसू आ गए। तुम बड़े अच्छे हो, दफतन वालदा ने मौजू बदला। तुमसे मिलकर मुझे बड़ी खुशी हुई। मुझे तुमसे इतनी ही मोहब्बत है जितनी। वो रुक गई।
آپ کی بڑی نوازش ہے، ایلی نے کہا۔ مجھے باتیں نہیں کرنا آتی بیٹا، وہ بولی۔ جی؟ ایلی نے اس رسمی جملے پر شرمندگی سی محسوس کی۔ اس کا جی چاہتا تھا کہ اس خاتون کو یوں آغوش میں لے لے جیسے وہ ایک ننھی سی بچی ہو، مگر اس میں ہمت نہ پڑی۔ ابھی باتیں ہی کر رہے تھے کہ کمرے کا دروازہ آہستہ سے بجا۔ آؤ نا، ادھر اس کمرے میں آ جاؤ، اس بغلی کمرے میں آئیے۔ اگر امان کو پتا چلا کہ تم اس گھر میں آئے ہو تو قیامت آ جائے گی۔ امان؟ ایلی نے دہرایا۔ ہاں، وہ ہمارا عزیز ہے، اللہ رکھے بڑی کا منگیتر ہے، چھوٹی کی منگنی ابھی نہیں ہوئی۔ امان جو شیلا ہے پتہ نہیں کیا کر دے۔ آؤ ادھر آ جاؤ۔ جب وہ بغلی کمرے میں داخل ہوا تو قریب ہی سے ہنسی کی آوازیں سنائی دی۔ وہ دونوں سعدی اور باجی بیٹھی آپس میں کانا پھوسی کر رہی تھیں۔ بیٹھ جاؤ بیٹا، اب تم سے کیا پردہ ہے، بیٹھ جاؤ۔ ایلی سر جھکا کر ادب سے بیٹھ گیا۔ سعدی نے باجی کے کان میں کہا، دوپٹہ لا دو انہیں باجی، اور اس نے جان بوجھ کر ایسی آواز میں کہا کہ ایلی سن لے۔ ایلی خاموش بیٹھا رہا اور والدہ سے رسمی باتیں کرنے کی کوشش میں لگا رہا۔ دیکھو تو، سعدی پھر بولی جیسے منہ میں زبان نہ ہو۔ اب میں کیا کہوں؟ ایلی نے والدہ کو مخاطب کر کے کہا۔ کیا کہا تم نے؟ میں نہیں سمجھی، وہ بولی۔ میں نے عرض کیا کہ… ایلی رک گیا۔ جملہ مکمل کر دو باجی، سعدی پھر بولی۔ جملہ نہیں، وہ بولا، کہانی۔ وہ کیا میں تھوڑا کروں گی؟ سعدی کہا مار کر ہنسی۔ نہ جانے تم کیا کہہ رہے ہو، والدہ بولی۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ بیٹھی۔ میں ذرا دیکھوں تو امان تو نہیں آیا، یہ کہہ کر وہ باہر نکل گئی۔ یہ کس مشکل میں ڈال دیا مجھے نا جی، وہ چمک کر بولا۔ اٹیچی نہ اٹھانے کی سزا بھی تو ملنی چاہیے باجی، انہوں نے ضد کر کے سب کچھ کھو دیا۔ کھویا تو نہیں، پا لیا ہے، ایلی نے کہا۔ پا لیا ہے، وہ بولی۔ بڑی ہمت والے تو دیکھو، یہ تو ماب دولت کی محنت کا نتیجہ ہے۔ جی؟ ایلی نے کہا۔ ماب دولت تو غش کھا کر گرنا جانتے ہیں، وہ کہا مار کر ہنسی۔ غش نہ کھاتے تو بات بھی نہ بنتی۔ میں نے سنا تھا تم بیمار تھی سعدی۔ اپنی تو وہی بات ہے کہ فراق یار میں گھل گھل کے بن گئے ہاتھی، وہ ہنسنے لگی۔ جھوٹ، باجی نے کہا۔ خاموش باجی، سعدی اٹھ بیٹھی۔ دراصل باجی نے بات کرنے کی کوشش کی۔ ایک لفظ منہ سے نکالنے کی اجازت نہیں، سعدی نے کہا۔ اور کل، وہ ایلی سے مخاطب ہوئی، یوں ٹینس بال پر نگاہیں جما کر بیٹھے رہے جیسے حافظ حلوے پر جمائے رہتے ہیں۔ 1 گھنٹہ تباہ کر دیا۔ کیوں جی، ہم سے بات بھی نہ کی؟ تم سے باتیں کرنے کا مزہ تو چکھ لیا، ابھی سے گھبرا گئے، اور ہم تو حضور سے امیدیں لگائے بیٹھے ہیں، وہ کیا ہوں گی؟ سعدی چمک کر بولی۔ ایک کال کلوٹے سے؟ ایلی رک گیا۔ خاموش، سعدی نے ایلی کو ڈانٹا۔ ہائے باجی، یہ تو ساری عمر معاف نہ کریں گے مجھے، وہ ہنسنے لگی۔ اور وہ سنہری بال؟ خواہ مخواہ پٹ گیا بیچارہ۔ ہے واقعی؟ باجی بولی۔ دونوں طرف پٹ گیا، ایلی نے کہا۔ کچھ کہتے تھے وہ؟ سعدی نے پوچھا۔ کہتا تھا یار، یہ لڑکیاں بھی کیا ہوتی ہیں، کبھی کچھ سمجھ میں ہی نہیں آتی۔ آپ انہیں ساتھ کیوں لائے تھے جی؟ ساتھ لا کر پٹوا دیا، سعدی نے پوچھا۔ خود ضد کر کے آیا تھا، ایلی نے کہا۔ مجھے حیرانی ہے، سعدی ہنسی۔ انہوں نے انہیں کیوں پکڑ لیا، آپ کو کیوں نہ پکڑا؟ اس میں حیرانی کی کیا بات ہے؟ ایلی بولا۔ کیوں؟ باجی نے پوچھا۔ سنہری رنگت والی گوری کے ساتھ گلفام ہی ہونا چاہیے نا۔ بس ان سے بات بھی نہ کرو باجی، سعدی غصے میں اٹھ بیٹھی۔ مجھے دیر ہو گئی، والدہ نے داخل ہوتے ہوئے کہا۔ لیکن امان نہیں ہے، چلو، فکر تو دور ہوا۔ باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔